I'm fine so far माशाल्लाह. But ये health related जितने भी हम topics करते हैं उसके बाद मैं थोड़ा डर जाती हूँ कि हाँ ये वाली सारी चीजें मुझे ना हो जाए. Willing Ways Addiction and Psychiatric Hospital and Rehab. Yes, exactly. I work there. Okay, ये कराची में. जी हाँ, कराची में है, डिफेंस फेज 2 में है. अच्छा. और हम इसमें काफ़ी चीज़ों को टैकल कर रहे हैं. एडिक्शन है, स्किज़ोफ्रेनिया है, बाइपोलर डिसऑर्डर है, और जो माइनर सिम्टम्स हैं लाइक डिप्रेशन के ले लें, एंजाइटी, नींद ना आना, और उसके साथ साथ जो पार्किंसनिज्म भी जो पाकिस्तान में अब लोगों में एक्चुअली अवेयरनेस आ गई है. कितनी कॉमन है पाकिस्तान में, मतलब अवेयरनेस से पहले या अवेयरनेस के बाद कितने केसेस हैं? देखिए, पार्किंसनिज्म पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे पास पेशेंट्स आ रहे हैं. लेकिन इसका अलमिया ये है सवेरा कि जितनी कॉमन है उससे ज़्यादा लोगों को इतना पता भी नहीं है. कि मतलब अगर मेरे घर में कोई पार्किंसन डिजीज का पेशेंट है तो हम उसको 8-9 साल तक डिफरेंशियल डायग्नोसिस में रखते हैं. ठीक है, और हम कोशिश करते हैं कि किसी और डॉक्टर के पास जा रहे हैं, कहीं और जा रहे हैं, क्योंकि इसके जो क्लिनिकल फीचर्स हैं वो काफी मिक्सअप है. अच्छा, ठीक है, कंफ्यूजन में तशखीस नहीं हो पाती. लेकिन डॉक्टर तो तशखीस कर लेते हैं. हाँ, डॉक्टर तशखीस कर लेते हैं. इसमें भी अगर मैं आपको ओपनली एक बात बताऊं कि अभी तक ऐसा हार्ड एंड फास्ट लैब डायग्नोसिस तो आया नहीं है कि आपने ब्लड सैंपल निकाला, टेस्ट भेजा और पार्किंसनिज्म बाहर आ गया. इसमें भी डॉक्टर्स की जो एक्सपर्टीज हैं वो बहुत काम आती है. जजमेंटल चीजों को हम देखते हैं. डॉक्टर इससे डील करता है पार्किंसन से? हाँ, ये बहुत जरूरी क्वेश्चन है क्योंकि हमारे यहाँ डिफरेंट डायग्नोसिस का पेशेंट डिफरेंट डॉक्टर के पास जाता रहता है और उनको जब रिजल्ट नहीं मिलते तो कहते हैं कि ये लाइलाज है. तो बेसिकली मैं ये बोलूंगा कि एक अच्छा फिजिशियन जो कि साइकियाट्रिक इन्फ्लुएंस के साथ हो, और अगर आप किसी नफ्सियाती डॉक्टर को शामिल कर लें, ठीक है ना, तो उन दोनों के साथ और एक साइकोलॉजिस्ट को भी शामिल कर लें, तो मैं आपको बताऊं कि तीनों पहलू पे आप बासानी काम कर सकते हैं. तो मतलब साइकोलॉजिस्ट का शमूलियत जरूरी है पार्किंसंस की? कह सकते हैं, क्योंकि देखें आजकल 2011 का जमाना है. पहले तो डॉक्टर्स का टेबल प्रिस्क्रिप्शन पे ज्यादा बिलीव था कि आप हॉस्पिटल गए, आपने वहाँ पे डायग्नोसिस की, दवाइयाँ देखी और खुदा हाफिज, और फिर वो वेट करते थे, 2-3 महीने खा के भूल जाते थे. लेकिन अब जो जमाना आ गया वो ये कि नाउ यू हैव गॉट डिजीज, लेकिन हाउ टू लिव विद योर डिजीज. हाँ, और मुझे याद है कि डॉक्टर्स का ये कहना याद है कि आपने 2 दिन भी उस दवाई को छोड़ना नहीं है. हाँ, एग्जैक्टली, क्योंकि वो आपका सारा इलाज फिर बेकार हो जाता है. बिल्कुल सही है. ऐसा है कि ये हमारी जो दवाइयाँ हैं ये एक टाइम में ही हमारी बॉडी में जाके काम करना शुरू करती हैं. एटलीस्ट 15-20 डेज लगते हैं किसी भी ऐसी दवाइयों को हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाने में. वो तो 2 हफ्ते में तो लोग कहते हैं लो इसका कोई फायदा नहीं. एग्जैक्टली, लोग कहते हैं कि लो जी 15 दिन हो गए, 20 दिन हो गए. दरअसल हम लोग रिजल्ट ओरिएंटेड है ना थोड़े से. हम बस चाहते हैं कि बहुत ज्यादा क्विक रिजल्ट चाहिए. सो पार्किंसंस को क्या उर्दू में कोई है टर्म? थोड़ा सा इसको पाकिस्तान में या उर्दू में थोड़ा सा मैनिपुलेट कर दिया. वैसे मैं बता दूं औरों के लिए कि जब आपके हाथों में रेशा हो या ट्रेम्बलिंग हो, कपकपाहट हो, चेहरे के मसल्स या हमारे जो वॉलंटरी मसल्स हैं, मतलब जो हम अपनी मर्जी से मूव करते हैं, इन मसल्स की कोऑर्डिनेशन में कोई खराबी हो, मतलब आपके हाथ सिकुड़ना शुरू हो जाएं, आपका चेहरा खास किस्म का एक मास्क फेस बन जाता है और आप चल ना पा रहे हो, ठीक है, आप जब खड़े होते तो थोड़ा सा एम्बैरेसमेंट आपको लग रही हो, तो आपको उस टाइम पे चाहिए कि डॉक्टर को दिखाएं. और इसको पाकिस्तान में भी खास उर्दू में नाम तो नहीं है, बेहतर यही है सवेरा कि हम इनको बताएं लोगों को कि भाई पार्किंसन डिजीज है, वर्ल्ड वाइड यही है, क्योंकि लोग जो है ना यहाँ पे मैनिपुलेट करके परेशान होने लगते हैं. हाँ, और ये वाकई ऐसा लगता है कि पार्किंसंस किसी ने कह दिया और डिजीज कह दिया, तो कहते हैं बस सब तो कुछ नहीं इलाज हो सकता है, आप अपनी लाइफ गुजार नहीं सकते. हालांकि मोहम्मद अली का अगर हम एग्जांपल लें, बहुत प्रॉपर लाइफ, अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ तो नहीं इफेक्ट हुई, उसी तरह जिंदगी गुजारी. देखिए ना, हमारे नाम तो मैं नहीं लूंगा, फेशियल पैल्सी के पेशेंट्स हैं, डायबिटिक हैं, एडिक्शन से रिकवरी वाले हैं जो कि अपनी जिंदगी में अच्छे हैं, लेकिन दवाई के बाद थोड़ा सा रिहैब, थोड़ा लर्न अबाउट दैट डिजीज, राइट, जो आपके साथ प्रॉब्लम है, फिर एक काउंसलर के साथ या डॉक्टर के साथ स्ट्रांगली एसोसिएशन. डायबिटिक पेशेंट भी तो जा रहा होता है ना, मतलब 110 रहती है, लेवल में रहती है, लेकिन वो भी डॉक्टर के पास जाता रहता है, कहता है कि भाई मेरा HbA1c करा लो, मेरी ये चीज करा लो, मैं वॉक भी कर रहा हूँ, लेकिन ऊपर अप एंड डाउन तो होते रहते हैं. यहाँ पे लोग समझते हैं कि भाई ये चीज रिकवर है. मैं आपकी तबस्सुस से, इस चैनल की तबस्सुस से बताऊं कि ये एक ऐसी क्रॉनिक डिजीज है जो कभी ठीक नहीं हो सकती अनफॉर्चुनेटली, लेकिन इसके जो सिम्टम्स हैं इसको बाकायदा मैनेज किया जा सकता है, और मैनेज करने के बाद आप अपनी लाइफ में बहरहाल नॉर्मल आ सकते हैं. अब मैनेज करने का मतलब ये कि वो सारे जो उसके अलामात हैं वो खत्म हो जाएंगे?
ختم کہنا ذرا ختم کہنا ذرا میرے لیے بھی آئی وش ہو جاتے, لیکن یہ کہہ سکتے کنٹرول ہو سکتے ہیں. اوکے, سو ایک چیز جو سوال سب کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ خاص ایج گروپ کو ہی یہ بڑھاپے کی بیماری ہے فرینکلی اسپیکنگ, یا جوانوں کو بھی ہو جاتا ہے؟ کچھ سال پہلے تک یہی بات اس میں تحت تھی کہ یہ ساری بڑھاپے کی اوور 60 یا 55 کی بیماری ہے, لیکن ریسرچز ہیں ہارورڈ یونیورسٹی جو ہے, ابھی میں کچھ دن پہلے ہی پڑھ رہا تھا تو انسیڈنٹلی اس میں 35 سال کا آدمی بھی اب آ چکا ہے, 40 سال کا بھی آ چکا ہے, اور ایک بڑی حیرت انگیز بات ہے کہ جتنی جلدی اس کا آنسیٹ ہے اتنی ٹربل زیادہ ہے. ہاں, جتنی چھوٹی عمر میں ہو مشکل, کیونکہ ایک فنکشنل انسان کے ساتھ اگر کوئی ڈیزیز ہو جائے تو وہ کوپ کرنا مشکل ہو جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو ریٹائرڈ پرسن. ہاں, کہ ایک سینئر سٹیزن کوئی بزرگ ہیں ان کو ہو جائے تو لوگ کہتے ہیں چلو ایج ہے یہ چیزیں, ہاں, اور دوسری بیماری میں مکس اپ بھی ہو جاتی ہے. بڑھاپے میں ہاتھ ویسے بھی کانپتے تو لوگ کافی عرصے تک مکس کر لیتے ہیں, لیکن جب یہ ایڈلٹس میں ہو یا 40+ میں ہو تو وہاں پہ کافی پرابلمز آتی ہیں. سویرا ڈپریشن, انزائٹی, لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا آپ کو پرابلم لگتا ہے, obviously آپ کے ہاتھ سارا ایسے ہیں, آپ چل نہیں پا رہے, فیس پہ آپ کا ایکسپریشن جم گیا ہوتا ہے, تو آپ لوگوں سے دوستی کرنا, پارٹیز میں جانا, یہ چیزیں بھی جب تک ہم لوگ بیماریوں کے اثرات کو شخصیت کے اثرات سمجھتے رہیں گے نا, جب تک ہم ان چیزوں میں پھنسے رہیں گے, وہ بھی ایک سوشل مسئلہ ہے. وہ پھر سوشل ایکچولی اگر میں اس کو ڈیفائن کروں تو ٹیکنیکل چیزوں پہ میں نہیں جاؤں گا, آسان بات کروں گا تاکہ ہمارے آڈینس کو سمجھ آئے کہ اس بایو سائیکو سوشل ڈیزیز ایز ویل. مطلب بایولوجی ہے, جسمانی مسئلے ہیں, پھر ذہنی طور پہ مسائل آتے ہیں, اور ایونچولی یہ سوشل پرابلمز بہت آ رہے ہوتے ہیں. لوگ شادیوں سے گھبراتے ہیں, دعوتوں میں نہیں جاتے. اب ایک نارمل سی بات ہے کہ آپ ایک چمچے سے اپنا کھانا نہیں کھا پا رہے اور آپ شادی میں بیٹھے ہیں, تو لوگ ان چیزوں کو بیمار نہیں سمجھتے, لوگ ان سے پھر دوریاں اختیار کرتے ہیں. ہاں, تو یہ چیزیں جو ہے نا اس کی وجہ سے وہ آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں. اب آپ نے کہا کہ اب ینگر لوگوں میں ہونے لگے, ایسا کیوں ہے؟ ایسا پہلے بھی تھا, میں آپ کو بتاؤں, ایسا پہلے بھی تھا, لیکن ریسرچ اتنی واسٹ نہیں ہوئی تھی. ٹھیک ہے نا, بیسکلی تو یہ جینیٹیکلی ہی ہے. وجوہات پہ آنا ہی پڑے گا کیوں ہوتی ہے. یہ انہیریٹڈ ہے, جینیٹیکلی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات میں بتاؤں گا کہ بعض اوقات انوائرمنٹل فیکٹرز بھی ہیں جو کہ اس چیز کو جنم دے لیتے ہیں. کیسے مطلب یہ کہ اوور آل اگر چیزوں کو دیکھا جائے تو ہمارا ایک کیمیکل ہے ڈوپامین, اس کی کمی ہو جاتی ہے, کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی کمی کی وجہ سے ہمارے جو مسلس کو قابو کرنے والے ایک کیمیکل ہے جو کہ ہمارے سارے مسلس کو کوآرڈینیٹ کر رہا ہوتا ہے, اس کی خرابی آ جاتی ہے. وہ کیمیکل کم ہوتا ہے تو مسلس کے اندر پرابلم آتی ہے, مسل میں پرابلم آتی ہے, تو پھر بہت سارے سلسلے چل نکلتے ہیں. اوکے, سو ڈوپامین کی کمی سے بیسکلی ہوتا ہے. ایگزیکٹلی, یہ ڈوپامین اگر آپ کی فیملی میں ہے تو چانسز ہیں کہ آپ کو. ایگزیکٹلی, اچھا کوسچن ہے. اگر آپ کے دونوں پیرنٹس میں ہوں تو کافی ہائی رسک ہے, جس طرح ڈائبٹیز پیشنٹ ہیں یا ہائپرٹینسو ہیں, اسی طرح دونوں میں. لیکن ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ کہ اگر دونوں میں سے کسی کو نہ ہو تو بھی یہ انڈیویجول جو جینیٹیکلی اپنا کروموزوم لے کے آ چکا ہوتا ہے کبھی. سو لیٹس ٹیک اے کوئک بریک. بریک کے بعد ہم جاننا چاہیں گے کہ کیا ایسے کوئی طریقے ہیں کہ آپ اس سے بچ سکیں, شروع میں ہی آپ کو معلومات ہو جائے پارکنسنس ڈیزیز کے بارے میں جیسے ہم آپ کو دینا چاہ رہے ہیں, تو کیا بچنے کا کوئی طریقہ ہے اس سے, کوئی غذا میں, کوئی لائف اسٹائل میں چینجز سے اس سے آپ بچ سکتے ہیں؟ پلس یہ کہ اگر اس کو لا علاج چھوڑ دیں تو کیا اس کے خطرات ہوتے ہیں, اینڈ پلس یہ کہ اینڈ میں پھر سے بتائیں گے کہ اس کے علامات کیا ہیں تاکہ آپ پہچان سکیں. آفٹر دی بریک.